मैं करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected Prime Minister, तड़ियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। You are not a dictator. तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। कोयटा में जारी हज़ारा बरादरी का धरना आज भी जारी है और आज इसका छठा रोज़ था। मैयतों की तदफीन के लिए आज भी और अब भी मुतालबा यही है। हज़ारा बरादरी का पहले वज़ीर आज़म ख़ुद कोयटा तशरीफ़ लाएँ, लवाहिकीन से दाद रसी करे और उसके बाद ही वो तदफीन के लिए तैयार होंगे और तदफीन होगी। यकीनन वज़ीर आज़म के लिए ये फ़ैसले की एक मुश्किल घड़ी है और आज इस हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान ने वाज़े तौर पे बताया और उस पॉलिसी का इजहार किया जो कि पाकिस्तान में तमाम स्टेक होल्डर्स ने मिल के तय की है कि मुजाहिरीन के तमाम मुतालबात मान लिए जाएँ, माने गए हैं, मगर उनकी आमद को तदफीन से मशरूत ना किया जाए और जैसे ही तदफीन हो जाए वैसे ही वज़ीर आज़म कोयटा पहुँच जाएंगे। वज़ीर आज़म ने आज इसका इजहार भी किया, इसका ऐलान भी किया, मगर उनका इसरार यही है जो कि लगता ये है कि पाकिस्तान की हुकूमत का ये फ़ैसला है कि इन मामलात को अगर इस अंदाज से मशरूत कर दिया जाएगा तो ये सिलसिला कभी रुकेगा नहीं और हर धरने के बाद इस किस्म के मुतालबात सामने आएंगे और रियासत के लिए बहुत मुश्किल सूरत हाल पैदा हो जाएगी। इसका बरमला और तफसील से इजहार वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज एक तकरीब में खिताब करते हुए दिया। हिंदुस्तान पूरी तरह पाकिस्तान के अंदर इंतशार फैलाने की कोशिश कर रहा है और एक जगह है सेक्टेरियन। जब ये हुआ तो मैंने सीधा अपने इंटीरियर मिनिस्टर को भेजा कोयटा, फिर मैंने अपने 2 फेडरल मिनिस्टर्स को भेजा हज़ारा कम्युनिटी को ये बताने के लिए कि ये गवर्नमेंट पूरी तरह उनके साथ खड़ी है। मैंने उनको श्योरिटी दी कि हम इनको पूरी तरह कॉम्पनसेट भी करेंगे, इनका हम पूरी तरह ध्यान भी रखेंगे। जो भी डिमांड्स उन्होंने की हम सब मान चुके हैं। जब सब डिमांड्स भी आपकी मान ली हैं तो ये डिमांड करना कि हम दफनाएंगे नहीं जब तक प्राइम मिनिस्टर आए ना, ये किसी भी मुल्क के प्राइम मिनिस्टर को इस तरह की ब्लैकमेल नहीं करते हैं, क्योंकि ये एक मुल्क का जो प्राइम मिनिस्टर था हर कोई ब्लैकमेल करेगा। सबसे पहले तो ये जो डाकुओं का टोला है कि जी हमारे सारे करप्शन के केसेस माफ करो नहीं तो हम गवर्नमेंट गिरा देंगे, ये भी तो ब्लैकमेल चल रही है 2.5 साल से। ये नहीं कर सकते कि आप एक कंडीशन लगा दें जिसकी कोई समझ नहीं है कि जनाब जब आप प्राइम मिनिस्टर आएगा तो हम दफनाएंगे। तो पहले आप उनको दफनाएं और आज आप दफनाते हैं तो मैं आज आपको गारंटी करता हूँ कि आज ही मैं कोयटा पहुँचता हूँ। मगर इसके साथ ही वज़ीर आज़म इमरान खान ने माजी में हज़ारा बरादरी के साथ होने वाले मज़ालिम का भी जिक्र किया, उनके साथ कंप्लीट अपनी यगानिगत का इजहार किया, हमदर्दी का इजहार किया, उनकी तकलीफ़ को बयान किया, उससे मुकम्मल तौर पे अपने लगाव का इजहार किया और उन्होंने कहा कि हर लिहाज से उन्हें अच्छी तरह से मालूम है कि हज़ारा बरादरी खौफ और मसाइल का शिकार है और इसका ख़ात्मा होना बहुत ज़रूरी है। इस वक्त बड़ी मुश्किल में हमारे कोयटा के अंदर हमारी हज़ारा कम्युनिटी के लोग बैठे हुए हैं। हमारे मुल्क में जो हज़ारा कम्युनिटी के लोग हैं शायद सबसे ज़्यादा जुल्म इनके ऊपर हुआ है, इनको टारगेट किया गया और ख़ास तौर पे पिछले 20 साल में 9/11 के बाद इनके ऊपर जिस तरह की दहशतगर्दी की गई और जुल्म किया गया, कत्ल किया गया इन लोगों को, किसी और कम्युनिटी के ऊपर इस तरह का पाकिस्तान में जुल्म नहीं हुआ। और मैं कई दफ़ा गया भी, जब वहाँ बड़े बड़े सानिया हुए मैं उनके साथ गया भी, मैंने उनका खौफ भी देखा हुआ है। तो ये गवर्नमेंट पूरी तरह उनके साथ खड़ी है क्योंकि हमें पता है, मुझे ख़ास तौर पे पता है कि उनके ऊपर किस तरह की जुल्म हुए हैं। लेकिन सूरत हाल अब ये है, इसके बावजूद वज़ीर आज़म की आमद के बग़ैर मुजाहिरीन कहते हैं कि वह धरना ख़त्म नहीं करेंगे, तदफीन नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म हुकूमत पाकिस्तान का फ़ैसला ये है कि एक अंदाज़ की ब्लैक मेलिंग है, तदफीन हो जाए। वज़ीर आज़म यकीनन फ़ौरी उस तदफीन के साथ ही वहाँ पहुँचेंगे और तमाम मुजाहिरीन से, मुतासरीन से दाद रसी करेंगे, उनसे मिलेंगे, मगर इससे पहले ऐसा नहीं हो सकता। इस सब का नतीजा ये निकल रहा है कि कोयटा के साथ साथ पिछले 4 रोज़ से इस्लामाबाद, लाहौर और कराची में भी
धरने जारी हैं, मगर सबसे ज़्यादा तकलीफ दह सूरत हाल ना कोयटा में है, ना किसी और शहर में, बल्कि कराची में है। अब ये 30 मकामात पर ये धरने हो रहे हैं। मुख्तसर तादाद में लोगों ने बड़ी शाहराहें, जो पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर की 30 बड़ी शाहराहें हैं, उनको बंद कर दिया है। मरकज़ी धरना नुमाइश के मरकज़ी इलाके में हो रहा है, जो कि एम जिना रोड पर है, और शहरियों को बेपनाह तकालीफ का सामना है। ट्रैफिक इज़्दिहाम में, वर्किंग डेज़ में घंटों लोग ट्रैफिक जैम में फंस रहे हैं। एम्बुलेंसेस हॉस्पिटल्स नहीं पहुंच रही हैं, एम्बुलेंसेस को निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा, लोग अपने काम पे नहीं पहुंच पा रहे हैं। और दूसरी जानिब एक्सपोर्टर्स का कहना है कि तकरीबन 400 कंटेनर्स कराची पोर्ट तक नहीं पहुंच पाए हैं, जिसमें से $46 लाख का सामान मौजूद है। और इसी तरह से आज कई मकामात पर धरने के शुरका और शहरियों में तलब कलामी भी हुई और सूरत हाल नाजुक से नाजुक तर होती जा रही है। शहरी कहते हैं कि हमारा क्या कसूर है, हमें किस वजह से सज़ा दी जा रही है, हमारा इस वाक़े से कोई ताल्लुक़ नहीं। कराची का एक आम शहरी, वो लाखों की तादाद में जो कि इस पूरे कैफियत में, जो सड़कों के बंद होने की वजह से परेशान हैं, उनमें शदीद इश्तियाल फैल रहा है और खुदा न खास्ता कोई बड़ा तसादुम भी जन्म ले सकता है। और इसकी वजह यह है कि शहरियों की ज़िंदगी, और आज इसका 5वां दिन है, बहुत ही बुरी तरह से मुतासिर हो चुकी है। शदीद तकलीफ में हैं आम शहरी। जिसने हॉस्पिटल जाना है वो जा नहीं सकता, सब परेशान है। 4 घंटे खड़े रहते हैं यहाँ पे। धरना दें जाके बिलावल हाउस के सामने, फिर आप देखिएगा किस तरह एग्जीक्यूट होता है। कहाँ है कराची का सीएम, कहाँ है कराची के मिनिस्टर्स? घर वापस जाना है, अभी तक जगह नहीं मिल रही है कहीं से जाने की ना। 2-3 घंटे में मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। मैं सारे रास्ते बंद किए हुए हैं और गवर्नमेंट है कि कोई एक्शन नहीं लेके दे रही है इसके ऊपर। सुबह 3 घंटे जाने में लगे, अभी 2 घंटे वापस घर में जाने लगेंगे। डंडे उठाए थे, मार 4:30, बंदा बाइक छोड़ के भाग गया। जो यहाँ पे जाने का रूट है वो घूम करके आना पड़ रहा है। बहुत परेशानी, मुसाफिर बड़े मुसीबत में फंसे हुए। लोगों को तकलीफ दे रहे, परेशान कर रहे। ये परेशानी का लिए ये कि ये लोग एक जगह अपना एहतजाज करें। ऑफिस आने वालों को जाने में इतना मसला हो रहा है यार, 2-2 घंटे लग रहे हैं। एहतजाजी दर्जा इनको नहीं करना चाहिए, अगर कर रहे हैं ना तो इनको पर फुटपाथ पे करना चाहिए। सूरत हाल में हुकूमत सिंध ने, कराची की इंतज़ामिया ने खामोशी बरकरार रखी है। तमाशाई बन के इस तकलीफ़ की सूरत हाल को देख रहे हैं। आज रत्ती बराबर इसमें सिर्फ तब्दीली ये आई है कि सूबाई वज़ीर बल्दियात जनाब नासिर शाह ने धरना शुरका को मीडिया के ज़रिए दरख्वास्त की कि वो लोगों की ज़िंदगियाँ मुश्किल ना बनाएं और कोशिश करें कि आमद रफ्त का रास्ता खुला रहे। इसके अलावा आज हुकूमत किसी जगह पे कोई एक्शन लेती हुई नज़र नहीं आई और किसी अंदाज से बराह रास्त मुजाहिरीन के साथ उनको मनाने की कोशिश करना या किसी अंदाज से शहरियों के लिए कोई रास्ते खुल जाए, उसकी कोशिश करती हुई नज़र नहीं आई। मगर एक बयान ज़रूर दिया गया है। पूरी कौम, पूरा मुल्क सानाए मच और इन शोहदा के गम में बराबर का शरीक है, तो उन लोगों को खुदारा तकलीफ़ में ना डालें जो आने जाने से कासिर हो रहे हैं। धरना ज़रूर दें, लेकिन इस तरह से दें कि रोडों बंद ना हो। एम्बुलेंसेस भी फंसी हुई थी और भी लोगों को दुश्वारियाँ आईं, तो मैं आजिज़ाना रिक्वेस्ट करता हूँ उलमाए किराम से कि वो सबको ये कहें कि वो एक रास्ता खोल दें जहाँ जहाँ वो बैठे हैं। शर पसंद अनासर इसमें से फ़ायदा उठाएंगे और वो चाहेंगे कि यहाँ पे इंतशार फैले, जो हमारे मुल्क के दुश्मन भी चाहते हैं और वो क़ुव्वतें भी चाहती हैं कि पाकिस्तान में फ़िरका वारियत की आग दोबारा से भड़के, लिसानियत की बात हो और अफरा तफरी हो। और ये अफरा तफरी की सूरत हाल, शहरों के शाहराहों की बुरी सूरत हाल, ये 24 घंटे बरकरार रहती है। दगरगूं कैफियत 24 घंटे बरकरार रहती है। इस वक्त की क्या कैफियत है, ये जानने के लिए हम जाएंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे कराची में ब्यूरो चीफ असलम खान, सफारी पार्क यूनिवर्सिटी रोड पे मौजूद हैं, और हमारे साथ मुनीस अहमद हैं जो मरकज़ी धरना हो रहा है नुमाइश एम जिना रोड पे। मुनीस अहमद हमारे साथ वहाँ पे मौजूद हैं। असलम खान साहब, बताइएगा कि आज सारा दिन कैसे काम चलता रहा है, और ये छोटी छोटी सी टोलियाँ होती हैं, ये बड़ी बड़ी शाहराहों को बंद करके बैठी हुई हैं, क्या मजमूई सूरत हाल शहर की रही, और इस वक्त क्या सूरत हाल है? ये यूनिवर्सिटी रोड का बड़ा इलाका, मरकज़ी इलाका है उस इलाके का, वहाँ अब क्या सूरत हाल है? देखिए इमरान साहब, आज जो धरनों की सूरत हाल थी वो तो ये रही कि जो 3 धरनों से शुरू हुआ था आज से 4 रोज़ पहले, अब उनकी तादाद मजमूई तौर पर
30 तक पहुंच गई है और जो बड़ी शाहराहें वो यकीनी तौर पर इससे मुतासिर हो रही है। हम इस वक्त मौजूद हैं सफारी पार्क के करीब यूनिवर्सिटी रोड पर, जो यूनिवर्सिटी से हसन स्क्वायर को जाने वाली सड़क है, उस पर धरना हो रहा है। धरने के शुरा यहाँ पर बैठे हुए हैं, मुसलसल वो ये मुतालबा कर रहे हैं कि वज़ीर आज़म, अगर हम शाहराह फैसल की बात करें तो वो भी आज 4 रोज से मुकम्मल तौर पर बंद है। कराची की सबसे मरकजी शाहराह, लेकिन उसे भी मुकम्मल तौर पर ब्लॉक रखा गया है। जो नेशनल हाईवे है वो भी बुरी तरह मुतासिर है। जो कंटेनर अंदरून मुल्क जाने उनकी जो तरसील है वो भी मुतासिर हो रही है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें कि शहर के जो मुख्तलिफ जो चौकिंग पॉइंट्स हैं, हम बात करें कि सखी हसन, नागन चौरंगी, जौहर मोड़, गुलिस्तान जौहर, पहलवान गोट, जो एयरपोर्ट जाने वाला एक रास्ता था पहलवान गोट का, आज वहां पर भी धरना शुरू हो गया है। सखी हसन पर भी आज धरना शुरू हो गया। पीपल्स चौरंगी भी आज इसमें ऐड हो गई। कल टावर का इलाका इसमें ऐड हुआ था। जब हम धरना कहते हैं, खान साहब तो जरा एक्सप्लेन कीजिए हमारे नाजरीन के लिए जो कराची से बाहर रहते हैं, कितने लोग होते हैं एक जगह पे जो सड़कें ये बड़ी मरकजी शाहराहें बंद होती हैं, कितने लोग होते हैं जिसको ये बंद कर देते हैं? देखिए इस वक्त भी यहाँ पर ज़्यादा लोग तो नहीं है, हम ये नहीं कह सकते कि कोई बहुत बड़ी तादाद धरने में है, लेकिन ये रोड यकीनी तौर पर इससे ब्लॉक हो रहे हैं। ये एक बड़ा धरना है। नुमाइश चौरंगी के बाद यहाँ पर भी लोग मौजूद हैं, लेकिन जो मुख्तलिफ जो पॉइंट्स हैं वहाँ पर जो नौजवान हैं जिनका मुतालबा है कि जो वज़ीर आज़म है वो जी हम जाते हैं। अब ज़रा मरकजी धरना जहाँ पे एम ए जिना रोड पे हो रहा है, नुमाइश पे मुनीस अहमद हमारे साथ मौजूद है। मुनीस, ये बताइएगा, ये एम ए जिना रोड है, ये नुमाइश है, ये तो शहर की बहुत कलीदी हॉट लाइन है, तो क्या सूरत हाल है यहाँ पर? आज सारा दिन क्या रही और अब वहाँ पे क्या क्या कैफियत है? क्योंकि यही रोड आगे सिविल हॉस्पिटल जाती है, हॉस्पिटल्स को रोड जाती है, क्या हो रहा है यहाँ? कामरान साहब, बिल्कुल ये मरकज़ी शाहराहों में से एक है, शहर की सबसे अहम तरीन शाहराह है, लेकिन 4 रोज़ से ये भी मुकम्मल तौर पर ब्लॉक है। और यहाँ चाहे ज़िला शर्क़ी से आने वाले लोगों, गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल, या ज़िला वस्ती से आने वाले लोग हों, और जो फिर आगे सदर, लाइट हाउस, बोल्टन मार्केट, जोड़िया बाज़ार जैसे अहम तिजारती मराकज़ को जाते हैं, वो नहीं जा पा रहे हैं। बहुत ज़्यादा लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इसी वजह से इन इलाक़ों में जो तिजारती मराकज़ है वहाँ पर कदरे कम रश देखने में आया है, सन्नाटा सा रहा है। ताजरों से हमारी बात हुई है, उनका ये कहना है कि मजमूई तौर पे 30 से 40% तक जो कारोबारी सरगर्मियां हैं वो इन इलाकों में कम देखी गई हैं। इसी तरीके से ना सिर्फ ये एम ए जिना रोड है, बल्कि टावर पे भी जो है धरना दिया गया है मुजाहिरीन की जानिब से। ये अहम तरीन शाहराहें जहाँ से जो आम शहरी है उनको गुजरने में बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि ट्रैफिक पुलिस की जानिब से जो मुतबादिल रास्ते दिए गए हैं वो बहुत सारे लोगों को नहीं पता होते। इसकी वजह से अच्छा, और असलम खान साहब ये बताइएगा कि फ़्लाइट स्केड्यूल का क्या हाल है? ये भी तो बहुत बुरी तरह से डिस्टर्ब हो गई है क्योंकि एयरपोर्ट के एक्सेस को बंद कर दिया है। कामरान साहब, 4 रोज में 50 परवाजें मनसूख हो चुकी हैं। इसमें जो गैर मुल्की एयरलाइंस की जो मैं बात करूं, जो इंटरनेशनल फ्लाइट्स थी, सऊदी अरब के शहर जद्दा और कसीम के लिए परवाजें थी, दुबई और शारजा के लिए थी, इसके अलावा कुवैत के लिए परवाजें थी। तकरीबन 21 परवाजें थी जो गैर मुल्की एयरलाइंस थी उनकी मनसूख हुई हैं, और कौमी एयरलाइन और जो निजी एयरलाइंस हैं उनकी भी तकरीबन इतनी ही 25 से ज़्यादा उनकी परवाजें, और मजमूई तौर पर अगर हम बात करें 50 परवाजें 4 रोज में मनसूख हुई हैं, और दर्जनों तकरीबन आधे घंटे से लेकर 2-2, 3-3 घंटे ताखीर का शिकार रही है। बहुत शुक्रिया खान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। मुनीस अहमद हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे अमेरिका का, जहां पर कल नाकाबिले यकीन मनाजिर देखने में आए, उसको अंदरूनी बगावत करार दिया गया। अब ज़बरदस्त दबाव है कांग्रेस का, बिजनेस लीडर्स का, मीडिया का, कि सदर ट्रंप को फौरी निकाल बाहर किया जाए, इंतज़ार ना किया जाए मज़ीद 12 दिन के उनके इक़्तिदार का। बहुत ही डिफरेंट सिचुएशन है। आज सदर ट्रंप सामने आए, भीगी बिल्ली नज़र आए, उन्होंने हमला आवरों को भी दहशतगर्द करार दिया, मगर लगता नहीं है कि बात टलने वाली है। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। अमरीकी दारुल हुकूमत कांग्रेस में कल नाकाबिले यकीन दहशत गर्दी के वाक़यात, जिसको खुद अमरीका के अब रहनुमा दहशत गर्दी कह रहे हैं, इस पूरी सूरत हाल के बाद जिसकी पुष्पनाही अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप कर रहे थे, वहाँ यकसर मुख्तलिफ सूरत हाल पैदा हो रही है। अब अमरीका में सदर ट्रंप को उनकी सदारती मुद्दत से कबल ही निकाल बाहर करने का मुतालबा जोर पकड़ रहा है। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान की स्पीकर नैन्सी पेलोसी ने 25वीं आईनी तरमीम के तहत सदर ट्रंप को बरतरफ करने का मुतालबा किया। उनका कहना है कि बसूरत दीगर कांग्रेस सदर ट्रंप का मुआवजा कर सकती है, जबकि सेनेट में डेमोक्रेटिक लीडर चक शूमर कहते हैं कि सदर ट्रंप को मजीद ओहदे पर नहीं रहना चाहिए, वो एक ख़तरा हैं अमरीका के लिए।
अमरीकी कांग्रेस शदीद गुस्से में है और इस कांग्रेस के दोनों ऐवानों के 100 से ज़ायद अरकान, जिसमें खुद सदर ट्रंप की रिपब्लिकन पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान शामिल हैं, उनको फौरी तौर पे ओहदे पर से हटाने पर जोर दे रहे हैं। इनमें जैसे कि मैंने आपको बताया कि डेमोक्रेट्स हैं मेजॉरिटी और रिपब्लिकन पार्टी के लोग भी अरकान शामिल हैं। पूरे माहौल में सदर ट्रंप को एहसास हो गया है कि उन्हें हटाया जा सकता है, ख़तरा मौजूद है, और इसी के साथ ही उन्होंने अपने रवैये में ड्रामाई तब्दीली दिखाई है। जिन हिमायतियों को एक दिन पहले वो उकसा रहे थे, जिन्हें वो इस हमले पे उन्होंने उकसाया था, वरगलाया था, उन्हें अब वो फसादी कहना शुरू कर दिया है। अपने वीडियो पैगाम में तशद्दुद को उन्होंने घिनौना फेल करार दिया। फसादियों ने जमहूरियत के तक़द्दुस को पामाल किया, ये सदर ट्रंप ने कहा। इसी के साथ अब उन्होंने कहा कि वो उनकी तमाम तवज्जो इक़्तिदार की हमवार मुंतकली पर है। पहली बार उन्होंने बाकायदा अपनी शिकस्त को तस्लीम किया और कहा कि वो वाइट हाउस छोड़ रहे हैं और अब उनकी तमाम कोशिश ये होगी कि बासानी इंतकाल इक़्तिदार प्रेसिडेंट इलेक्ट जो बाइडन को हो जाए। I'd like to begin by addressing the heinous attack on the United States Capitol. Like all Americans, I am outraged by the violence, lawlessness, and mayhem. To those who engaged in the acts of violence and destruction, you do not represent our country. And to those who broke the law, you will pay. Now Congress has certified the results. A new administration will be inaugurated on January 20th. My focus now turns to ensuring a smooth, orderly, and seamless transition of power. ये सूरत हाल इसमें अनएक्सपेक्टेड नहीं है कि सदर ट्रंप के इस पोजीशन में अब उनकी काबीना के अरकान इस डूबती किश्ती से छलांग लगा रहे हैं। मुस्ताफ़ी होने वालों में कल से अब तक सेक्रेटरी तालीम, सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट, डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, खातून अव्वल की चीफ ऑफ स्टाफ, नायब प्रेस सेक्रेटरी और कई दूसरे एहलकार शामिल हैं जिन्होंने कल से अब तक इस्तीफ़े देने का फ़ैसला कर दिया है। सदर ट्रंप की डूबती किश्ती से छलांगें लगा रहे हैं। दुनिया भर का मीडिया सदर ट्रंप के ओहदे से बर्खास्तगी की खबरों से भरा हुआ है और अमेरिका के अखबारात में इसकी गूंज है। हर जानिब सदर ट्रंप से जाने का, उनके मुआख़ज़े का मुतालबा हो रहा है। यही नहीं बल्कि अमेरिका में चोटी के 200 बिजनेसमैन के लॉबिंग ग्रुप ने, जो सबसे इन्फ्लुएंशियल बिजनेसमैन हैं, उन्होंने भी नायब सदर माइक पेंस से 25वीं आईनी तरमीम के इस्तेमाल का कहा है, जिसके तहत माइक पेंस आर्जी तौर पर सदर की जिम्मेदारियां संभाल सकते हैं, जबकि सदर जिस्मानी या जहनी बीमारी की बिना पर अपनी जिम्मेदारी और फ़राइज़ अंजाम देने में नाकाम हो जाएं। गोया कि मुतालबा हर तरफ से इस वक्त बढ़ रहा है, दबाव बढ़ रहा है। कल अमरीकी कांग्रेस ने सदारती इंतखाब 2020 के नताइज की तौसीक की। 20 जनवरी को नौ मुंतखब सदर जो बाइडन और नायब सदर कैमला हैरिस अपने हल्फ उठाएंगी, लेकिन इससे पहले अमरीकी जमहूरियत की अलामत समझने वाले कैपिटल हिल पर इस यलगार पर जो यलगार हुई, उसे दुनिया ने तो बहरहाल दांतों में उंगलियां दबाकर देखा है। नौ मुंतखब सदर जो बाइडन ने इसे न सिर्फ जमहूरियत पर हमला किया, बल्कि ऐसा करने वालों को मकामी दहशतगर्द भी करार दे दिया। Yesterday, in my view, one of the darkest days in the history of our nation. An unprecedented assault on our democracy. An assault literally on the citadel of liberty in the United States Capitol itself. What we witnessed yesterday was not dissent, it was not disorder, it was not protest, it was chaos. They weren't protesters. Don't dare call them protesters. They were a riotous mob, insurrectionists, domestic terrorists. इस पूरी सूरत हाल पर बात करने के लिए हम वाशिंगटन डीसी जाएंगे, जहां पर हमें एक बार फिर ज्वाइन कर रहे हैं जनाब शुजा नवाज, मुंसलिक हैं अटलांटिक काउंसिल से, मुमताज़ थिंक टैंक। बहुत बहुत शुक्रिया शुजा नवाज साहब। ये फरमाइएगा कि प्रैक्टिकली ऐसा लगता है कि कल और उससे पहले पिछले चंद सालों में अमेरिका जो लीडरशिप क्लेम करता था जमहूरियत के मामलात में, इंसानी हुकूक के मामलात में और कई दूसरी ऐसे मामलात जिनका ताल्लुक़ समाज से और माशरे से है, उन तमाम मामलात में ऐसा लगता है कि यकसर अमेरिकी लीडरशिप फ़िलहाल वो ख़त्म हो चुकी है, या वो इज़्ज़त या वो मर्तबा जो था वो अमेरिका गंवा बैठा है। ये बिल्कुल सही फरमाया आपने, और ये पिछले 4 साल की जो हुकूमत है, सब ज़िम्मेदारी इन पे ठहरती है इसकी। आपने जो इससे पहले जो पीसेस दिखाए उसमें सदर ट्रंप की तकरीर भी थी,
आपने वो तकरीर नहीं दिखाई जो एक रात पहले उन्होंने दी थी, जी हमने कल जिसमें उन्होंने दहशत गर्दों की तारीफ की और कहा कि आई लव यू। लेकिन अब मेरा ख्याल ये एक यू टर्न उन्होंने इसलिए किया है क्योंकि उनके ख़िलाफ़ काफ़ी मूवमेंट शुरू हो चुकी है। लेकिन मैं अगर आपको बताऊं कि 4 पॉसिबिलिटीज़ हैं इसकी। अव्वल तो ये कि ये जिस तरह आपने कहा कि 25वीं तरमीम के तहत वाइस प्रेसिडेंट और काबीना के अक्सरियत अगर मिल के कहे कि द प्रेसिडेंट इज़ अनएबल टू डिस्चार्ज द पावर्स एंड ड्यूटीज़ ऑफ हिज ऑफिस, तो फिर वो कांग्रेस के पास जाएगा और फिर कांग्रेस उस पर अमल करेगी। उसके अलावा एक और तरीका ये होगा कि कांग्रेस खुद इम्पीचमेंट आर्टिकल्स तैयार करे, पहले हाउस पास करे, फिर सेनेट में और फिर कांग्रेस उस पर अमल दरामद करे। लेकिन उसके लिए इतना वक्त नहीं होगा क्योंकि 12 दिन बाकी हैं मुंतकिली के। तीसरा तरीका है वो ये है कि इम्पीचमेंट हो लेकिन वो प्रेसिडेंट ट्रंप के ऑफिस छोड़ने के बाद हो, और उस वक्त उस इम्पीचमेंट का फ़ायदा ये होगा कि अगर ये कन्विक्ट हो जाते हैं तो ता ज़िंदगी ये सियासत में हिस्सा नहीं ले सकते। अब उसमें मुमकिन है कि शायद रिपब्लिकन पार्टी के कुछ अरकान भी सपोर्ट करें, इसलिए कि उनको ये खदशा होगा कि ये जितने ऑप्शंस या जितनी लाइकली सिनेरियोज डिस्कस किए, ये उसके बावजूद है कि आज ट्रंप ने पहली बार अपनी शिकस्त को तस्लीम किया। उन्होंने अमरीकी अवाम से कहा कि बस अब सिर्फ वो इंतकाल इख्तिदार करेंगे। बाकायदा भीगी बिल्ली बन के वो सामने आए, उन्होंने हमला आवरों को की शदीद मजम्मत की। उसके बावजूद ये तमाम ख़तरात मौजूद हैं। लेकिन कामरान, बात अब अमेरिका की आवाम और कांग्रेस के सामने ये है कि एक शख्स जो कि मुस्तकिल 4 साल से और ख़ास तौर पे पिछले 1 साल में झूठ बोलता आ रहा है, उसकी बात आप मान सकते हैं या नहीं। और ये बहुत बड़ा ख़तरा है जिसकी आज जनरल कोलिन पावल ने भी सपोर्ट दिया कि ये इस्तीफ़ा दे दें, जो कि चौथी ऑप्शन है। इसलिए कि अगर इन अगले 12 दिनों में ये कुछ और इक़दाम करें, कुछ जंग का फ़ैसला करें या किसी और मुल्क पे हमले का फ़ैसला करें, तो ये कमांडर इन चीफ़ हैं और इनके पास वो क़ुव्वत है कि ये जंग शुरू कर सकते हैं, जो अमेरिका के लिए ख़तरा होगी, दुनिया के लिए ख़तरा होगी। बहुत शुक्रिया जनाब। शुजा नवाज़ हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, इस दौरान न्यूज़ हेडलाइन देखें, जिसके बाद हम प्रोग्राम के बाकी हिस्से के साथ वापस आते हैं। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। मौजूदा हफ्ता पाकिस्तान के अरब करीबी दोस्तों, हमसाए मुल्कों, ब्रादर दोस्तों के हवाले से बहुत खुशगवार खबर लाया। वो खबर 2 रोज़ कबल आई, अचानक खबर थी और ये ऐलान हुआ कि सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब इमारात वगैरह ने अपना कतर से क़ता ताल्लुक़ ख़त्म करने का फ़ैसला किया है, ताल्लुक़ात की बहाली का फ़ैसला किया है, सरहदें खोलने का फ़ैसला किया है और हर तरह के सिफारती ताल्लुक़ात को बहाल करने का फ़ैसला किया है। और इसी दौरान हमने टेलीविज़न स्क्रीन पर देखा कि सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कतर के अमीर शेख तमीम बिन सानी, जो कि तशरीफ़ लाए सऊदी अरब GCC समिट में, उनको गले लगाया। और गले लगाने के साथ ही पाकिस्तान को लगा कि उसकी काफ़ी तवील अरसे की एक मुश्किल कैफियत आसान हो गई। जी हाँ, सऊदी अरब और UAE हमारे कलीदी इत्तेहादी, हमारे अजीम दोस्त हैं, लेकिन हमारे कतर के ताल्लुकात जब इन दोनों मुल्कों ने उससे तकरीबन क्या बल्कि मुकम्मल कता ताल्लुक़ किया था, यकीनन पाकिस्तान की कतर की जानिब दोस्ती और उसमें गर्मजोशी जो थी वो बहुत ज़्यादा पसंदीदगी की निगाह से नहीं देखी जाती थी। अब सऊदी अरब, UAE, कतर समेत खलीजी ममालिक का बाहमी खलीज बांटने का फ़ैसला हो चुका है। मुस्लिम दुनिया के ताल्लुकात को एक नई राहें ये फराहम करेगा और पाकिस्तान समेत कई ममालिक का सिफारती इम्तहान भी ख़त्म हो जाएगा। कतर के बाद अगर अरब मुफाहमत टर्की के साथ भी हो जाए तो पाकिस्तान के लिए
سفارتی اور معاشی حوالے سے ایک بہت بڑا بریک تھرو ہوگا. دو کلیدی مسلمان ملکوں کے درمیان تعلقات بہتر انداز میں آگے ہو جائیں تو یقیناً پاکستان کے لیے بہت ہی خوشی کا سما ہوگا. اگر ایسا ہی سما جیسا کہ ہم نے اس سال خلیج تعاون کونسل یعنی کہ GCC کا اجلاس میں دیکھی اب سے 2 روز قبل ہے، ایسا اگر ہم ٹرکی میں بھی دیکھ لیں یا سعودی عرب میں دیکھ لیں یا UAE میں دیکھ لیں تو یقیناً بہت عمدہ منظر ہوگا، جیسے کہ ہم نے عرب حکمرانوں کو ایک بار پھر اتحاد کی اور سیاسی کہکشاں کی ایک کیفیت میں ہم نے دیکھا حالیہ GCC سمٹ پہ سعودی عرب میں. بڑی عمدہ خبر آئی تھی پچھلے چند ہفتوں پہلے جب سعودی شاہ سلمان بن عبدالعزیز بادشاہ سعودی عربیہ نے ترکی کے صدر جناب رجب طیب اردوغان کو فون کر کے 2 تعلقات پر جمی برف پگھلنے کے آثار کو نمایاں کیا تھا. خیال یہی ہے اور اندازہ یہ ہے کہ شاید اس میں بھی پیش رفت ہوگی اور حالات بہتری نظر آئے گی، اور اسی کے ساتھ خلیجی ممالک اور ایران کی دنیا ختم کرنے کی پیش رفت بھی خارج از امکان نہیں ہے، گو کہ یہ سب سے مشکل مرحلہ ہوگا. یقیناً 3.5 سال بعد سعودی عرب اور UAE کے قطر سے تعلقات معمول پر آنا پوری امت مسلمہ کے لیے نیک شگون ہے. سعودی قطر کشیدگی کے خاتمے سے پاکستان بھی سفارتوں گفتگو کی کیفیت سے نکل آیا ہے اور پاکستان نے اس حوالے سے سعودی عرب کے مثبت کردار کو خوب سراہا ہے. اس پورے ماحول پہ بات کرتے ہیں اور اس کے لیے ہم نے دعوت دی ہے. ہمارے ساتھ ایک بار پھر موجود ہیں وزیر خارجہ پاکستان جناب مخدوم شاہ محمود قریشی. بہت بہت شکریہ مخدوم صاحب. آپ فرمائیے گا، یقیناً یہ پاکستان کے لیے ہم جیسے آبزرورز کو نظر آتا ہے کہ بہت ہی اطمینان کی اور سکون کی خبر ہے. آپ اس کی اہمیت ذرا اجاگر کیجئے. یقیناً 2 ہمارے کلیدی 2 3 4 جو ہمارے کلیدی عرب دوست ہیں وہ آپس میں مل جائیں تو ایک تو یہ علامتی بڑی اچھی چیز ہے، لیکن حقیقی طور پہ پاکستان کے لیے اس کی اہمیت یقیناً جیسے کہ خان صاحب آپ فرما رہے ہیں کہ یہ بہت اچھی خبر ہے، اور اچھی خبر اس لیے ہے کہ پاکستان بہت عرصے سے اس کوشش میں تھا. ہماری یہ کاوش تھی دوریاں جو ہیں یہ ختم ہوں، کیونکہ دیکھیے پاکستان کے ساتھ خلیج کے جتنے ممالک ہیں ہمارے سب کے ساتھ بہت اچھے تعلقات رہے ہیں، اور ہماری یہ خواہش تھی کہ یہ تناؤ ختم ہو. جب اس تناؤ میں تھے اور پچھلے 3 سال آپ نے دیکھا کہ خاصا تناؤ رہا تو ہمارے لیے مشکل پیدا ہوتی تھی. سعودی عربیہ کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں، جو عرب امارات کے ساتھ ہمارے تعلقات ہیں، کسی سے پوشیدہ نہیں ہیں. ان کی وسعت، ان کی گہرائی، ان کا ایک تاریخی پہلو سب کے سامنے اجاگر ہے. پاکستانی جس تعداد میں ان ممالک میں رہتے ہیں، ان کی سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، اور جو ہمارا ایک جذباتی لگاؤ ہے مکہ سے مدینہ سے، وہ بھی کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ قطر کی اہمیت سے بھی ہم انکار نہیں کر سکتے، کیونکہ قطر میں بھی تقریباً 1,80,000 کے قریب پاکستانی بستا ہے، اور قطر نے بھی ہماری مشکلات میں ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے. اور ابھی انہوں نے ہمیں ایک ایڈیشنل کوٹا 1,00,000 لوگوں کا ہمیں ایک اضافی کوٹا بھی دیا تھا کہ ہمارے وہاں لوگ جا کر روزگار کما سکیں، جس میں سے ہم نے کوئی 72,000 کے قریب اویل بھی کر لیا ہے. تو اس جو ایک کھچاؤ تھا، اس سے جو گلف کوپریشن کاؤنسل ہے وہ بھی تقریباً معطل ہو کے رہ گئی تھی. اس کی کوئی نشست نہیں ہو رہی تھی، کوئی میٹنگ نہیں ہو رہی تھی. مثال کے طور پہ پاکستان کی بے حد دلچسپی ہے کہ جو ہمارا GCC کے ساتھ FTA ایگریمنٹ ہے وہ جلد از جلد مکمل ہو، منظور ہو. وہ کٹائی میں پڑا رہا، اور ہمارے بہت سے روشن امکانات تھے بائیلیٹرل ٹریڈ کے، انویسٹمنٹس کے، تو وہ سب رکے ہوئے تھے. تو جب یہ خبر آئی تو پاکستان نے فی الفور اس کو ویلکم کیا، ہم نے خوشی کا اظہار کیا. اور میری کل سعودی عربیہ کے وزیر خارجہ سے اور میری قطر کے وزیر خارجہ سے ٹیلی فون پر بات ہوئی، میری بحرین کے وزیر خارجہ سے ٹیلی فون پر بات ہوئی، اور مجھے کچھ اندازہ تھوڑا سا ایک امید کی کرن جاگ اٹھی تھی جب میں نیامے میں تھا. وزراء خارجہ کی جو اسلامی کانفرنس تھی اس میں، تو میری سائیڈ لائنز پہ کویت کے وزیر خارجہ سے ملاقات ہوئی. تو مجھے ان کی گفتگو سے یہ ایک امید کی کرن پھوٹی کہ ہو سکتا ہے کہ جو بیک چینل ہے وہ کارآمد ثابت ہو جائے اور کچھ امکانات روشن ہوئے. الحمدللہ وہ ہو گیا.
आपने देखा कि ब्लॉकेट भी ख़त्म हो गया, एयर तो ऐसी सी और कोई लैंड कैफियत बहाल हो हमारे गया। लिए एक और थोड़ा सा मखदूम साहब, एक हमारे लिए एक और थोड़ी सी एक अनईजी फीलिंग है, ये जो टर्की और यूएई या सऊदी अरेबिया की जो वार्मथ नहीं है ताल्लुकात में जो कभी शायद हुआ करती थी, तो उसमें भी कुछ बर्फ़ पिघलने के आसार पैदा हुए हैं। शाह सलमान ने ख़ुद फ़ोन किया सदर तैयब एर्दोगान को, और इसमें कुछ ख़बर है कि इसमें कुछ बेहतरी आए, क्योंकि ये भी हमारे लिए बहुत ही नाजुक मामला है। बेशक देखिए, तुर्की भी पाकिस्तान का गहरा दोस्त है और आने वाले चंद दिनों में तुर्क वज़ीर ख़ारजा तशरीफ़ भी ला रहे हैं पाकिस्तान, उनसे बिलमुशाफ़ा मुलाकात और जो रीजन की ताज़ा तरीन सूरत हाल है उस पर तबादला ख्याल का मौका भी मैसर आएगा। और हमारी ख्वाहिश है, हमारी कोशिश है कि वहाँ भी बेहतरी आ सके। तो आपने सही निशानदही फरमाई कि जो टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन हुई है इससे एक बर्फ़ पिघली है और किसी हद तक, लेकिन मज़ीद काम की ज़रूरत है। बैक टू हमारे जो ताल्लुकात हैं अरब दुनिया से, हमारे कलीदी ताल्लुकात सऊदी अरब से, मुत्तहिदा अरब इमारात से, कुछ अरसे हमने देखा कि उसमें वो गर्म जोशी उस अंदाज़ की हमने कुछ अरसे के लिए नहीं देखी। फिर आपका विज़िट हुआ है यूएई का, और इस दौरान फिर अब हमने देखा है कि मज़ीद इसमें डेवलपमेंट हो रही है। ख़बरें मैंने देखी हैं कि शायद सऊदी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं। फिर हमने देखा है कि जो कि एक पाकिस्तान के लिए बड़ा एक अच्छा मौका होता है और ये हमें एज़ाज़ होता है कि हम होस्ट करते हैं सऊदी रॉयल फैमिली को और यूएई की रॉयल फैमिली को। यहाँ के जो ये शिकार का सीज़न वगैरह होता है उसमें इस दफ़ा ख़बरें हैं कि जो टॉप रॉयल फैमिली के लोग हैं, शायद क्राउन प्रिंस सऊदी अरेबिया से और फिर यूएई से भी इसी किस्म की जो शख्सियात हैं वो तशरीफ़ ला रही हैं। ज़ाहिर है हमारे माहौल के लिए एक बड़ी अच्छी अमल होता है। तो सऊदी अरब और यूएई के साथ जो हमारे ताल्लुकात में आप गए हैं, उसके बाद से जो अब हम चीज़ें देख रहे हैं उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिए, और ये जो विज़िट्स होने वाले हैं इस हवाले से। देखिए, अभी जो मैं हाल ही में गया था अबू धाबी, और मेरी वहाँ अच्छी नशस्तें हुई। मेरी वहाँ के वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई, मेरी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात हुई, और मेरी जो उनके इंटेलिजेंस के चीफ़ हैं उनसे भी मुलाकात हुई। तो वो सब पाकिस्तान की अहमियत को समझते हैं, पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात में जो उन्हें फ़वाइद हैं, और पाकिस्तान जो उनके साथ माजी में हमारा जो लगाव रहा है और हमारा एक दूसरे पर जो इन्हिसार रहा है उससे वो गाफिल नहीं हैं। इस पर कोई शक नहीं कि ख़ित्ते में कुछ नई डेवलपमेंट्स हुई हैं, और उन डेवलपमेंट्स में आपने देखा कि अरब इमारात ने इज़राइल के साथ एक नॉर्मलाइजेशन की तरफ उन्होंने कदम उठाया है और अपने सफ़ारती ताल्लुकात बहाल किए हैं। और अभी OIC में कुछ ऐसे ममालिक हैं जो समझते हैं कि फ़लस्तीन का मसला जो है वो अभी हल नहीं हुआ और उसकी अहमियत को भी सामने रखना होगा। लेकिन इसके बावजूद कि उनकी सोच क्या है, पाकिस्तान का फ़लस्तीन पे मौक़िफ़ कितना वाज़े है, दो टोक है, बड़े अच्छे हमारी गुफ्तगू हुई। 3 घंटे के लगभग हमारा तबादला ख्याल हुआ और दोनों तरफ हम इस बात से मुत्तफ़िक़ थे और कायल थे कि हमारे ताल्लुकात जो है वो पहले से भी बेहतर होने चाहिए। हम एक दूसरे की मदद कर सकते हैं, हम माजी में करते रहे हैं, और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान जो आने वाले दिनों में जो फूड सिक्योरिटी के चैलेंजेस हैं, चाहे सऊदी अरेबिया के हों या अरब इमारात के हों, पाकिस्तान में अगर बर वक्त और मुनासिब इन्वेस्टमेंट की जाए फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में, तो पाकिस्तान उनकी खातिर खा मदद कर सकता है। उनकी फूड सिक्योरिटी में हम अहम रोल प्ले कर सकते हैं। जैसे 70 की दहाई में हमने अपनी अफरादी क़ुव्वत से उनकी डेवलपमेंट में काम किया, इसी तरह मैं समझता हूँ कि अब सर्विसेज सेक्टर में और फूड के सेक्टर में पाकिस्तान उनका एक अच्छा मावन और दोस्त साबित हो सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मखदूम शाह। महमूद कुरैशी हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे फूड सेक्टर की बात कर रहे थे मखदूम साहब आखिर में, और हम अपने फूड सेक्टर की बात करते हैं एक बार फिर।
कराची में आटे की कीमतें आसमान की जानिब पहुँच रही हैं। सफ़र शुरू हुआ है और इसमें एक बार फिर दर्दनाक पहलू यह है कि हुकूमत सिंध ने इसके लिए सब्सिडी दी थी। 4.25 अरब रुपए की के सस्ते दामों फ्लावर मिल्स को गेहूँ खरीद के महंगे दामों खरीद के सस्ते दामों फ्लावर मिल को फराहम किया था। 4.25 अरब रुपए की सब्सिडी के इससे आटा सस्ता हो, मगर खुद हुकूमत सिंध का वजारत खुराक और फ्लावर मिल मालिकान की माफिया ने आटे की कीमतें पहले से भी ज़्यादा बढ़ा दी हैं और ये सारी सब्सिडी हड़प कर रहे हैं और इसके ऊपर का मुनाफा भी। ख़तरनाक सूरत हाल, दर्दनाक कैफियत, इसकी बात करेंगे छोटे से वक्फे के बाद। सिंध खुसूसन कराची में एक बार फिर आटे की कीमतों में खुद साख्ता इजाफे का गोरख धंधा शुरू हो गया है। इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है। सिंध की फूड मिनिस्ट्री और फ्लोर मिल्स मालिकान की माफिया कई साल से सरकारी गोदामों से गंदम की लाखों बोरियां चोरी करके लूटमार कर रही थी। अब रियायती गंदम की आड़ में 4.25 अरब रुपए की हुकूमत सिंध की सब्सिडी भी हड़प की जा रही है और आटा सस्ता करने के बजाय मज़ीद 10 रुपए किलो तक महंगा कर दिया गया है। इस वक्त कराची में फ्लोर मिल्स आटा 60 से 65 रुपए किलो, जबकि चक्की का आटा फाइन आटा 75 से 80 रुपए किलो फ़रोख्त हो रहा है। जबकि ये कीमत इस सब्सिडी की वजह से जो हुकूमत सिंध ने दी है और जिसके ज़रिए सस्ती कीमत पर गेहूँ फ्लोर मिल्स को फराहम किया जा रहा है, वो तमाम मुनाफा जो है, वो तमाम जो ऊपर के पैसे हैं वो हड़प कर लिए गए हैं और उसके नतीजे में गरीब आम पाकिस्तानी, एक आम कराची के शहरी एक बार फिर महंगा आटा ख़रीदने पर मजबूर है। चक्की का ले रहा था 700 रुपए का, अभी मेरे ख्याल से 800 रुपए का, 100 रुपए का फ़र्क पड़ा है। 10 किलो 300-350 का ले लेते थे, अब तो 500-800 का है। 10 किलो का जो थैला मिल रहा है इसका 750 रुपए का मिल रहा है। चक्की का आटा तो बहुत महंगा हो गया, 600 रुपए के हिसाब से 600 का 5 किलो। अभी तो खरीदा या 78 रुपए खरीदा है। आटा भी बहुत महंगा, 650 के करीब मतलब ये मिल रहा है, 675 ही ऐसे। मैंने आटा 75 रुपीज़ किलो खरीदा है, महंगा हुआ है। कभी 80 रुपए होता है, कभी 75 रुपए होता है, कभी 72 भी होता है। पहले 360 था, अब 380 है 5 किलो का। तकरीबन 10 रुपए किलो पे बढ़ गया आटे। पहले 300 रुपए तक का आटा आ जाता, अब तो 380-350 में भी नहीं मिलता। पहले जितने का 10 किलो आता था ना, अब उसमें 5 किलो आता है। वो आटा भी कोई सस्ता नहीं हुआ, वही पुराने रेट पे मिल रहा है, वही जो है 80 रुपए 90 रुपए। आटा चक्की का 75-75 का 80 का मिल रहा है। 4 महीने पहले गंदम की मसनूई बहरान की वजह से आटे की कीमतों में होशरबा इजाफा हो गया था, जिसके बाद से वज़ीर खुराक सिंध के वज़ीर खुराक हरीराम किशोरी लाल की हिदायत पर सरकारी गंदम की 53,80,000 बोरियां रियायती दाम पर फ्लावर मिल्स पर और आटा चक्कियों को फराहम की गई। सिंध की हुकूमत को गंदम की जो बोरी 4,400 रुपये में पड़ी, 700 रुपये सब्सिडी के साथ 3,700 रुपये में फराहम की गई। मकसद ये था, बज़ाहिर ये बताया गया था कि इससे लोगों को सस्ते दामों या मुनासिब दामों आटा मिल सकेगा, मगर ये तमाम सब्सिडी की रकम वो माफिया जिसको कि एक जानिब सिंध के खुद वज़ीर खुराक लीड कर रहे हैं, उनका डिपार्टमेंट लीड कर रहा है, दूसरी जानिब फ्लोर मिल्स मालिकान है, इस सारी सब्सिडी को जो कि आवाम को जिसका फ़ायदा होना चाहिए था, ये दरअसल इस माफिया की जेब में जा रही है और इसके लिए तकरीबन 3 अरब 76 करोड़ रुपए की सब्सिडी का 1 रुपये का फ़ायदा भी आवाम को नहीं हो रहा, बल्कि ये माफिया इससे दुगना मुनाफा कमा रही है और ये पूरी सब्सिडी जो है ये लग रहा है कि हड़प की जा रही है। गज़ब करप्शन का ये मामला है और आटे की कीमतें कहीं कम नहीं हुई, गोया 4.25 अरब रुपए की सब्सिडी गंदम और आटे की माफिया की जेबों में चली गई है। गंदम पर सरकारी सब्सिडी के हवाले से सिंध के वज़ीर इत्तलात बल्दियात नासिर हुसैन शाह का दावा था कि आटे की कीमतों में तकरीबन 10 रुपए किलो कमी आएगी। उन्होंने यकीन दिलाया था कि सिंध हुकूमत और ज़िला इंतज़ामिया सस्ते दामों आटे फराहमी पर अमल दरामद करेगी और जो हुकूमत ने सब्सिडी दी थी, जो तकरीबन 4.25 अरब रुपए की सब्सिडी, अगर इसको बाकायदा ईमानदारी से इस पर अमल किया जाता तो यकीनन आटे की कीमतें इस मौजूदा कीमतों से तो कहीं कम हो जाती, बल्कि जिस कीमतों पर थी उसमें भी उनको इस्तेहकाम आता, बल्कि उससे भी कम हो जाती, मगर ऐसा हुआ नहीं और जिसकी वजह से आटे की कीमतों में इजाफा हुआ और उसकी बुनियादी वजह यह है कि सारी सब्सिडी ये माफिया हड़प कर गई। जो आटे का इशू है, जो रेट है उसको इंश्योर किया जाएगा कि वो जो सब्सिडी दी जा रही है वो लोगों तक पहुंचे और जो बताया गया और जो इंशाल्लाह उस पर अमल होगा कि इस वक्त जो रेट है वो 57 रुपये किलो के हिसाब से है, 57 रुपीज़, लेकिन सब्सिडी देने के बाद एक्स मिल जो रेट है ये 44.86 या 45 होगा और जो रिटेल है इसका वो 47 पॉइंट समथिंग या 48 जो है
یہ قیمت آئے گی آٹے کی، اور اس کو انشور کیا جائے گا، جو ایکس مل ہے اس کو ڈپارٹمنٹ انشور کرے گا، اور ریٹیل جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اس کو انشور کرے گی۔ سندھ حکومت کے دعوے کے برعکس اس وقت شہریوں کے فلور ملز کا آٹا 60 سے 65 روپے کلو، جبکہ چکی کا آٹا اور فائن آٹا 75 سے 80 روپے کلو فروخت ہو رہا ہے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ محکمہ خوراک سندھ فلور ملز مالکان اور آڑھتیوں نے نہ صرف یہ کہ سرکاری سبسڈی کا بڑا حصہ ہڑپ کرنا شروع کر دیا ہے، بلکہ آٹا چکیوں کے نام پر جاری ہونے والی زیادہ تر سرکاری گندم مہنگے داموں مارکیٹ میں مزید بیچ کر مزید اربوں روپے کما رہے ہیں۔ ایسا گھورک دھندا ہے، ایسا کالا دھندا ہے جس میں سرکار کی جانب سے خوراک کی اور جو فوڈ منسٹری ہے اس کے جو وزیر ہیں ان پر الزام ہے کہ وہ خود اس پورے مافیا کو اچھی طرح سے جانتے ہیں، دوسری جانب فلور ملز مالکان ہیں، اور دوسری جانب اس کے برعکس ہے عوام، غریب عوام، جن کو کہ دراصل اس سستے آٹے سے یا مناسب داموں پہ آٹے سے فائدہ ہونا چاہیے تھا، مگر اس کو مہنگا کر دیا گیا ہے۔ اس پوری صورتحال پہ بات کرتے ہیں، اس کی تفصیلات حاصل کی ہمارے نمائندے خصوصی اختیار کھوکر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ اختیار کھوکر صاحب۔ یہ جو فلور مل مالکان ہیں ان کی جو مافیا ہے اور جو وزارت خوراک ہے یہاں کی حکومت سندھ کی، جو یہ پورے گندم وغیرہ کے معاملات کو اور یہ کھانے پینے کی جو کموڈیٹیز ہیں ان معاملات کو دیکھتی ہے، یہ ایک بھرپور مافیا ہے اور اس میں تبدیلی نہیں آ رہی، کیونکہ جو وزیر اب ہے یہ پہلے بھی یہ وزیر تھے، سالوں سے یہی وزیر ہے، یہی پورا نظام ہے۔ فلور مل مالکان اور اس طرح سے سبسڈی اور یہ جو گیہوں کی قیمتیں اور پھر اس کی چوری، یہ سب ایک گورکھ دھندا جو ہے یہ نہ تھمنے والا عمل ہے جو جاری ہے۔ جی خان صاحب، سندھ حکومت کے جتنے بھی محکمے ہیں اس میں جو سب سے زیادہ فراڈ ہے اور سب سے زیادہ جو کرپشن ہے اس میں یہ محکمہ خوراک جو ہے وہ سب سے آگے ہے، اور اس کے علاوہ محکمہ لینڈ یوٹیلائزیشن کی ہم خبریں دیتے رہے۔ لیکن آپ دیکھیں، اندازہ کریں، جب میں نے فلور مل مالکان سے پوچھا اس سلسلے میں، آج میرا ان سے رابطہ ہوا، میں نے کہا کہ بھائی کیا مزہ آئے گا جب آپ کو سستی اور رعایتی قیمت پہ گندم مل رہی ہے تو پھر آپ آٹا کیوں نہیں سستا دے رہے کراچی میں یا صوبے کے دیگر شہروں میں؟ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں سندھ حکومت جو گندم فراہم کر رہی ہے رعایتی قیمت پہ، وہ جو شہر کی ضرورت ہے اس کا 50% دے رہی ہے، اور 50% ہم مارکیٹ سے لے رہے ہیں، تو اس لیے جو ہے نا ہم دونوں کو ملا کے وہ پیستے ہیں اور ریٹ جو ہے، تو میں نے کہا اگر 50% سندھ گورنمنٹ دے رہی ہے رعایتی قیمت پہ، تو قیمت کم از کم جو پہلے تھی اس سے 50% تو نیچے آنی چاہیے نا۔ تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں، اور ہم نے جو معلومات کی ہے کہ وہ یہ ہے کہ کراچی شہر کے اندر 50% جو کہ 78 ملے ہیں فلور ملے، اس میں 50% ملز ایسی ہیں جو صرف حکومت سندھ کی جانب سے جو رعایتی ان کو گندم ملتی ہے وہ جہاں پیستی ہے، یا اس میں 10% سے جو نان فنکشنل پیستی نہیں ہے، یعنی کہ وہ ان کے تو وارے نہیں آ رہے ہیں۔ یعنی سندھ حکومت ان کو 3700 روپے میں جو بوری دیتی ہے اس کا وہ اگر آٹا بناتے ہیں تو وہ 6000 روپے میں بکتے ہیں، یعنی 2000 روپے کا فی بوری پر منافع ہے، اور اگر ہم حساب کرتے ہیں تو یہ فی مل جس کو 15,000 بوریاں ماہانہ ملتی ہے تو وہ تقریباً 3 کروڑ روپے کماتے ہیں، اور ان میں سے تقریباً 1 کروڑ روپیہ ایک مل جو ہے وہ رشوت میں جاتی ہے، محکمہ خوراک میں، اینٹی کرپشن میں اور دیگر میں، اور ہر مل والا تقریباً 2 کروڑ روپے کماتا ہے۔ اسی طرح جو اندرونی سندھ ہے اس میں 10,000 فی مل کو دیے جاتے ہیں۔ وہاں تو یہ حال ہے کہ وہاں 140 مل ہے، رپورٹ یہ ہے کہ اس میں 60-70% جو ملز ہیں وہ حکومت سے گندم لے کر مارکیٹ میں بیچ دیتی ہے، یعنی آٹا بناتی نہیں ہے، اور ان کا کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، اور مارکیٹ میں 2000 روپے فی بوری کا فرق ہے، اور ایک مل جو ہے نا ہر مہینے میں کم از کم 2 کروڑ روپے کا منافع ہے۔ اور اس جیسے کہ یہ ادارہ، یہ محکمہ ہے، یہ وزارت ہے، اس کے وزیر ہری رام کشوری لال ہیں، یہ ہیں جیسے ایکسائز کے وزیر ہیں جن کے وزیر مکیش کمار چاولہ ہیں، یہ ان محکموں میں شامل ہے جو کہ جس میں کہ بدترین سندھ حکومتی سٹینڈرڈ سے بھی بدترین کرپشن ہوتی ہے، اور انہی وزراء کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ کوئی ان کا بال بھی کا نہیں کر سکتا، کیونکہ ان کے جو رابطے ہیں وہ پھر اس کو کوئی ٹچ نہیں کر سکتا، اور یہ ساری مافیا جو ہے یہ باقاعدہ ایک نظام کے تحت جو کہ سالڈ نظام بن گیا ہے، جس میں سسٹم بن گیا ہے، جس میں کہ محکمہ خوراک سے، ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن سے، اور پھر ظاہر ہے کہ لینڈ وغیرہ کے معاملات علیحدہ ہیں۔ تو یہ وزراء ایسے ہیں کہ جو کہ خود ان مافیا کی مبینہ طور پہ سرپرستی کرتے ہیں۔ جی خان صاحب، وزراء ایسے ہیں، حکومت کی جو اعلیٰ قیادت ہے ان کو سب کو یہ پتہ ہے کہ یہ سارے معاملات کیسے رہے، اور آج سے نہیں ہو رہے، یہ تو برسوں سے چل رہے ہیں نا۔ اب سندھ گورنمنٹ میں پیپل پارٹی کی حکومت ہے وہ تو 13 برس سے ہے، اور آپ کو یہ اندازہ ہے
کہ یہ ہم اس پروگرام میں پہلے بھی بات کر چکے ہیں کہ سندھ حکومت میں صرف فوڈ کے اکاؤنٹ میں 70 ارب روپے کی سندھ حکومت مقروض ہے، اور یہ جو ہے انسیکیورڈ لون ہے۔ جب محکمہ خزانہ سے میں نے پوچھا کہ 70 ارب روپے کا وہ قرضہ ہے جو حکومت سندھ نے لیا بینکوں سے، اور وہ گندم خریدی، وہ گندم جہاں تو غائب ہو گئی، چوری ہو گئی یا فراڈ میں چلی گئی، وہ بینکوں کا قرضہ واپس نہیں گیا۔ سندھ حکومت 70 ارب روپے، اب 70 ارب روپے اتنی بڑی رقم ہے، تو ظاہر ہے یہ جو وزیر ہیں اور یہ جو لوگ ہیں وہ اتنے بڑے مطلب اگر اماؤنٹ مطلب کما کر دیں گے تو ظاہر ہے قیادت کے لیے تو یہ بڑے اہم لوگ ہوں گے، اور ان کے اوپر ان کی جو نوازشات اور ان گنت نیب کیسز ہیں یہ وزارت خوراک وغیرہ میں، اور خوراک محکمے کے جو افسران ہیں، جو ان کی یہ نیٹ ورک ہے، سب سے زیادہ انہوں نے نیب میں پلی بارگین کی ہے، سب سے زیادہ انہوں نے لوٹی ہوئی رقم واپس کی ہے، اور سب سے آسانی سے یہ دوبارہ اپنا کام کر رہے ہیں، چاہے یہ خود ہو، چاہے ان کے ٹھیکیدار ہوں، چاہے فلور مل مالکان ہوں۔ جی خان صاحب، اس وقت جو ہے نا محکمہ خوراک پہ تقریباً 16 ریفرنسز ہیں۔ محکمہ خوراک کے افسران جو ہیں ان پہ نیب کے 16 ریفرنسز ہیں جو زیر سماعت ہیں، جو عدالتوں میں چل رہے ہیں، اور تقریباً آپ کو 10 ارب روپے نیب سکھر نے تو واپس کرائے۔ اور اہم بات یہ ہے، بڑی دلچسپ بات ہے، میں نے جب پوچھا محکمہ خوراک کے افسران سے، بھائی جو فلور ملز جو ڈیفالٹر تھی جس نے نیب سکھر نے 9 ارب روپے آپ کو واپس دلائے، تو آپ ان کو گندم کیسے دے رہے ہو؟ ان کو تو آپ کی پالیسی ہے حکومت کی کہ ان کو گندم نہیں دینی۔ تو ان کا یہ کہنا ہے کہ جی نیب سکھر نے ان ڈیفالٹرز جو ہے ملز، ان کی لسٹیں ہمیں فراہم نہیں کی۔ ہم نے ان کو کئی بار لکھا ہے کہ بھائی ان ڈیفالٹرز کی ہمیں لسٹیں فراہم کریں تاکہ ہم ان کی گندم روکیں، تو نیب سکھر جو ہے وہ انہوں نے ہمیں لسٹیں فراہم نہیں کی۔ تو یہ جو گورکھ دھندا ہے، اس میں تمام ادارے جو ہے اینٹی کرپشن کس حد تک نیب اور محکمہ خوراک اور حکومت سندھ کی تمام اداروں کا ایک ملی بھگت ہے، اور فلور ملز یقیناً بیوپاری کا ایک بڑا حصہ۔ بہت بہت شکریہ اختیار کھوکھر صاحب، اور یہ ایک بار پھر ہم بارہا اس پروگرام میں بھی ذکر کر چکے ہیں، اور ہر بار جب اس قسم کا معاملہ آتا ہے تو نیب سکھر کے جو رویہ ہے، جو نیب سکھر کے حالات ہیں، وہ یقیناً ماتھے پہ شکنیں ڈال دیتی ہیں کہ وہاں پہ ہر چیز لگ نہیں رہا کہ معمول کے مطابق ہے اور گڑبڑ ہے۔ مثال کے طور پہ اب حکومت سندھ محکمہ خوراک کہتا ہے کہ نیب ہم ان سے لسٹ مانگ رہے ہیں ان فلور ملز مالکان کی یا فلور ملز کی جو کہ پلی بارگین کر چکی ہیں، جو لوٹی ہوئی رقم واپس کر چکی ہیں، جو فراڈ گورکھ دھندے میں ملوث ہیں، لیکن نیب سکھر ہمیں وہ لسٹ بھی فراہم نہیں کر رہا ہے۔ نیب سکھر کے حوالے سے یقیناً صورتحال تشویشناک ہمیں نظر آتی ہے۔ کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے ڈیجیٹل پیمنٹس کا زمانہ ہے، اور اس سلسلے میں بڑی پیش رفت ہو رہی ہے۔ پاکستان میں یقیناً یہ شعبہ بڑی ترقی کر رہا ہے، مگر اس میں مرکزی کردار اسٹیٹ بینک آف پاکستان ادا کرے گا۔ نئی پروڈکٹ لانچ کر رہا ہے راست کے نام سے، جس سے حکومتی ادائیگیاں، اور اس حوالے سے ہر پاکستان کے لیے فائنینشیل انکلوژن اور فائنینشیل ٹیکنالوجی کے حوالے سے یہ بہت اہم پیش رفت ہوگی۔ اس کی تفصیلات ہم سے شیئر کریں گی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی ڈیپٹی گورنر سیما کامل ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ دنیا کے تمام ممالک ڈیجیٹل فائنینشیل سسٹم کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ کچھ ملکوں نے تیزی سے ڈیجیٹل فائنینشیل سسٹم کو اپنے ملکوں میں انٹروڈیوس کرایا ہے، وہاں کے شہری اس کے عادی ہوتے جا رہے ہیں۔ کچھ ملکوں میں یہ عمل جاری ہے اور کچھ ملک اس جانب بڑھتے نظر آ رہے ہیں، مگر دنیا میں آئندہ ہمیشہ اب یہ بات طے ہو گئی ہے کہ ادائیگیاں جو ہیں وہ جو اب مروجہ نظام جو دنیا میں چل رہا ہے، کانٹیکٹ لیس پیمنٹ کے ذریعے ہوگی اور فائنینشیل سسٹم کے ذریعے ہوگی، ڈیجیٹل فائنینشیل سسٹم کے ذریعے ہوگی، اور یقیناً کیش کی ادائیگیاں جو ہیں اس کا دور آہستہ آہستہ ختم ہوتا جائے گا۔ اسی حوالے سے پاکستان میں بھی بہت پیش رفت ہوئی ہے، مسلسل ہو رہی ہے۔ ہمارے بینکس ڈیجیٹل فائنینشیل سسٹم کو اپنے اندر سمو رہے ہیں، اور پھر پاکستان میں کیونکہ کروڑوں کی تعداد میں پاکستانی میں لوگوں کے پاس اسمارٹ فونز ہیں، موبائل فونز ہیں، اس کے ذریعے پھر یہ فائنینشیل سسٹم جو ہے وہ ہمارے زندگیوں کا حصہ بن رہا ہے، لیکن اس تیزی سے نہیں جیسا کہ ہونا چاہیے۔ اس سلسلے میں بڑا مرکزی کردار اور بڑا کردار ادا کرنے جا رہا ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان، جو کہ ڈیجیٹل فائنینشیل سسٹم کے حوالے سے راست کے نام سے فوری ادائیگی کی اسکیم پر اس نے بھرپور کام کیا ہے اور اب اس کا آغاز کرنے والا ہے۔ ورلڈ سٹینڈرڈ عالمی معیار کے اس نظام کو پلک جھپکتے ہوئے ہی برق رفتاری سے رقوم کی ادائیگی اور اس سے وصولی ہوگی۔ وزیر اعظم عمران خان آئندہ ہفتے راست اسکیم کا آغاز بھی کریں گے۔ اس سے ایک بڑا فائدہ یہ ہوگا، ابتدائی طور پہ جو فائدے ہوں گے، پہلا فائدہ یہ ہوگا کہ جو ڈیویڈنڈز کی ادائیگی ہوتی ہے
اسٹاک ہولڈرز کو اور پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں جو کمپنیز ہیں، جو لسٹڈ کمپنیز ہیں، جو ڈیویڈنڈ کی ادائیگیاں ہوتی ہیں، وہ جن کو ڈیویڈنڈ ملنا ہوتا ہے اس میں بڑی تاخیر ہو جاتی ہے، کئی ہفتوں کی، مہینوں کی تاخیر کے بعد وہ ان کے بینکوں میں وہ ادائیگی پہنچتی ہے، لیکن اس اسکیم کے بعد سے فوری طور پہ یہ ادائیگیاں ہو جائیں گی اور اس دوران یہ جو مہینے بھر کا فرق ہوتا ہے یہ اب ختم ہونے جا رہا ہے۔ کل گورنر اسٹیٹ بینک ڈاکٹر رضا باقر نے ملک میں ڈیجیٹل مالیاتی نظام سے متعلق تمام فائنینشیل اور کمیونیکیشن اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ ایک میٹنگ کی۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ راست اسکیم کے تحت پہلے مرحلے میں سی ڈی سی میں سرمایہ کاروں اور شیئر ہولڈرز کے بینک اکاؤنٹس میں ڈیویڈنڈ کی براہ راست منتقلی کا آغاز ہو جائے گا۔ یہ بڑی پیش رفت ہے، خاص طور پہ پاکستان میں اسٹاک مارکیٹ کے حوالے سے۔ دوسرے مرحلے میں اکاؤنٹ نمبر کی جگہ موبائل فون نمبر سے پرسن ٹو پرسن ادائیگی کا ڈیجیٹل نظام لایا جا رہا ہے، جبکہ تیسرے مرحلے میں تاجروں کو کیو آر کوڈز کے سمیت دیگر ذرائع سے ڈیجیٹل پیمنٹ کی وصولی کا نظام فراہم کیا جائے گا۔ خیال رہے اسٹیٹ بینک پہلے ہی ریئل ٹائم سیٹلمنٹ اسکیم چلا رہا ہے جو کارپوریٹ لین دین کی ڈیجیٹل ادائیگی، ایزی پیسہ، انٹر بینک فنڈز ٹرانسفر کی سہولت فراہم کرتا ہے اور یہ پاکستان میں بہت تیزی سے پھیل رہی ہے۔ 5 دسمبر 2019 کو ڈیجیٹل پاکستان ویژن کی تقریب میں وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ اگر ہم ڈیجیٹائزیشن کے ویژن کو حاصل کر لیں گے تو پاکستان کی تقدیر بدل جائے گی۔ ڈیجیٹل پاکستان پروجیکٹ اس کے اوپر پورا زور لگائیں گے، انلیش کرے گا ہماری نوجوانوں کا پوٹینشیل۔ یہ جو ہماری نوجوان آبادی ہے، ینگ پاپولیشن ہے، دنیا میں سیکنڈ ینگسٹ پاپولیشن ہے، یہ ہماری اسٹرینتھ میں کنورٹ ہو سکتا ہے اسی ایک ہی چیز کے اوپر۔ ڈیجیٹل پاکستان کی وجہ سے ایک چیز سے، اس ایک کے اوپر اگر ہم زور لگا دیں تو ہماری یہی آبادی ایک طاقت بن جائے گی، خواتین اس کے اندر پوری طرح کنٹریبیوٹ کر سکتی ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے اگر اب ہم اس کا پورا فائدہ اٹھائیں، اور انشاءاللہ اب سے ہم اس کا پورا فائدہ اٹھائیں گے۔ جو دوسرا اس کا جو ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ ہے، ای گورننس۔ ای گورننس اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ پاکستان کا جو کرپشن ہے ایک انڈیمک، یعنی ایک نیچے تک پہنچ چکی ہے۔ ہماری کوشش ہوگی کہ یہ اپنی ای گورننس سے، کیونکہ یہ سب سے بہترین طریقہ ہے کرپشن ختم کرنے کا، لوگوں کی زندگی آسان کرنے کا۔ یہی سب سے بڑا فائدہ ہے کرپشن کے خاتمے کا کہ تمام ادائیگیاں دستاویزی ہوں گی، آسانی سے ہوں گی، فوری ہوں گی، اور ڈیجیٹل پیمنٹ سسٹم کا یقیناً یہ بہت فائدہ ہے۔ اسی موقع پہ جب ڈیجیٹل ویژن کا آغاز ہوا تھا، گورنر اسٹیٹ بینک ڈاکٹر رضا باقر کا کہنا تھا کہ پاکستان میں ڈیجیٹل پیمنٹ سسٹم استعمال کرنے والوں کو اضافی سہولتیں اور رعایتیں دی جائیں گی، اور ان کا کریڈٹ، اگر ان تمام لوگوں کی ایک کریڈٹ ہسٹری اچھی ہوئی تو بینک کم مارکر پر بھی قرضے دیں گے ایسے لوگوں کو، تاکہ حوصلہ افزائی ہو ڈیجیٹل پیمنٹ سسٹم کی۔ ڈیجیٹل پیمنٹس میں جو ہم کام کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہر پاکستانی کے لیے پیمنٹس، پیسے دینا، پیسے لینا، بینک اکاؤنٹ کھولنا یہ آسان ہو جائے۔ ڈیجیٹل پیمنٹس کی جو ایک بڑی اہم اس کا فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ ڈیجیٹل پیمنٹس کرتے ہیں تو جو کمپنی یہ پیمنٹس پرووائڈ کر رہی ہے وہ آپ کا ٹریک ریکارڈ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کیسے پیمنٹس کر رہے ہیں، اور اس سے ایک لائن کی کریڈٹ ہسٹری بن جاتی ہے۔ اس کریڈٹ ہسٹری کی وجہ سے ان لوگوں کو قرضے مل سکتے ہیں جن کو پہلے نہیں مل سکتے تھے، اور ڈیجیٹل پیمنٹس کو اپنانے سے جو آدمی پہلے 100% سود دے رہا ہے پھر اس کو 30% مل سکتا ہے، اور اس سے کم 20% مل سکتا ہے، اس سے بھی کم مل سکتا ہے۔ بلا شبہ ہمارے پاکستان کا مالیاتی نظام ڈیجیٹل دور کے تقاضوں سے ہم آہنگ ہوتا جا رہا ہے۔ ابھی بہت کچھ ہونا باقی ہے لیکن اچھا خاصا ہو بھی گیا ہے۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق اس مالی سال کی پہلی سہ ماہی میں 1900 ارب روپے کی 25 کروڑ 37 لاکھ ای بینکنگ ٹرانزیکشنز ہوئی ہمارے پاکستان میں، جو کہ پچھلے سال کے مقابلے میں 80% زیادہ ہیں۔ اسی طرح سے پاکستان میں انٹرنیٹ، موبائل فون کارڈز اور اے ٹی ایم کا استعمال تقریباً 2 گنا ہو چکا ہے۔ اسٹیٹ بینک کہتا ہے کہ موبائل فون بینکنگ کے رجسٹرڈ صارفین کی تعداد تقریباً 90 لاکھ ہو چکی ہے، جن میں 41% اضافہ صرف گزشتہ سال ہوا۔ کرونا کی صورتحال نے آن لائن ڈیجیٹل سسٹم کی افادیت کو مزید اہم بنایا ہے۔ کاش ہمارا ملک انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق ڈیجیٹل پاکستان اگر آج مکمل ہو چکا ہوتا تو آج گھر بیٹھے بٹھائے نہ جانے کتنے کام بآسانی ہو جاتے، کتنے روزگار چلتے، کتنی گھروں سے بزنسز کا پھیلاؤ ہوتا اور تیزی سے ہوتا، جو کہ اب محدود ہے۔ مگر شاید اب بھی مربوط ڈیجیٹل ڈیٹا کے علاوہ ای شاپنگ، ای بلنگ، ای گیٹ وے اور ای پیمنٹس کے نظام میں
ہم کافی پیچھے ہیں۔ اب جو ابتدا کر رہا ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان، راست جو اسکیم سامنے لا رہا ہے، اس تمام کی معلومات حاصل کریں گے، اور اس کے لیے ہمیں خاص طور پہ جوائن کر رہی ہیں محترمہ سیما کامل، ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان۔ بہت بہت شکریہ سیما کامل صاحبہ۔ تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو بتائیے کہ یہ ڈیجیٹل پیمنٹ سسٹم ہے، اس کو اسٹیٹ بینک کہتا ہے کہ یہ ایک مائل سٹون ہے پاکستان کو کا جو ڈیجیٹل ویژن ہے اس کے لحاظ سے۔ عام پاکستانی کو اس سے کب اور کیسے فائدہ ہوگا؟ جی ایکچولی ایک ہم منڈے کو پرائم منسٹر کے حاضری میں ہم ایک سفر شروع کر رہے ہیں۔ اس سفر کا نام ہم نے راست رکھا ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں 20 کروڑ عوام ہیں، 16 کروڑ کے قریب سیل فون بھی ہیں، مگر پھر بھی ہماری جو معاشی شمولیت ہے وہ بہت کم ہے، اور لوگوں کو ادائیگی میں ابھی بھی کیش کا استعمال کرنا پڑتا ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ کیش کا استعمال کم ہو، کیونکہ جب کیش کی ادائیگی ہوتی ہے تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ بہت ساری معاشرے میں خرابیاں پیدا ہوتی ہیں، اور وہ ہمیں کم کرنی ہے۔ تو اب ہم منڈے سے ایک سفر شروع کر رہے ہیں جس میں ہم ایک نئی ادائیگی کا طریقہ لائیں گے، اور اس کا نام ہم نے اس واسطے راست رکھا ہے کہ یہ ایک ہمارے لیے ایک صحیح طریقہ ہے، ایک راہ راست ہے، راست بازی کی طرف ہم جائیں گے، کیونکہ کیش کم ہوگا اور عام آدمی کے لیے آسانی پیدا ہوئے گی۔ تو پہلا جو ہم قدم لیں گے وہ تو یہ ہوگا کہ جو لوگوں کو جو سٹاک مارکیٹ میں انویسٹ کرتے ہیں ان کو ڈیویڈنڈ امیجیٹلی ایک پل میں ملے گا، مگر پھر جب ہم اس میں کچھ مہینوں میں آگے جائیں گے تو جیسے حکومت کی تنخواہیں ہوتی ہیں، پینشنز ہوتی ہیں، ان میں بہت دیر لگتی ہے، ان میں چیک بنتے ہیں، لوگ لائنوں میں کھڑے ہوتے ہیں، پینشنز میں اور بھی مشکلات ہوتی ہیں۔ تو اس ادائیگی کی طریقے سے ان کو ایک تو بالکل جلدی ملے گا، اس میں کوئی خرچہ نہیں ہوگا، اور محفوظ طریقے سے ملے گا۔ تو یہ ایک ہم پیمنٹ سسٹم لا رہے ہیں، ادائیگی کا سسٹم جو دنیا کی کلاس کا ہے، اور اس سے جو لوگوں جو ادائیگی انہیں ملتی بھی ہے اور وہ جو پیمنٹ بھی کریں گے آگے جا کے وہ آسان ہوگی، اس کا خرچہ زیادہ نہیں ہوگا، وہ محفوظ ہوگا، اور کیش کی ضرورت کم ہوتی جائے گی۔ سیما کامل صاحب تھوڑا سا مجھے ایکسپلین کیجیے گا کہ ڈیجیٹل پیمنٹ سسٹم ہمارے یہاں یقیناً ابھی اسپیس بہت ہے، لیکن کافی اس کی آؤٹ ریچ ہے، بینکس کے ذریعے دوسری ذریعوں سے یہ لوگ جو ہیں اس کو استعمال کر رہے ہیں، اور مگر اس کو ابھی فلی انہینس کرنے کے لیے، اس کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے ابھی بہت ساری گنجائش باقی ہے کہ اس کا فٹ پرنٹ بڑھ سکے۔ آپ کی جو یہ پروڈکٹ ہے ابھی فی الحال تو جو میں نے ابھی اس میں دیکھا ہے، جو ابھی جو انسٹنٹ یا فوری فائدہ ہونے والا ہے وہ تو ہوگا ان لوگوں کو جن کو کہ ڈیویڈنڈز کی ادائیگی ہوتی ہے، جو انویسٹڈ ہے اسٹاک مارکیٹ میں، جن کی کمپنیز ان کو ڈیویڈنڈز دیتی ہیں، انسٹنٹ پیمنٹس ہو جائے گی ان کو، اور مہینوں ان کو انتظار نہیں کرنا پڑے گا۔ بڑا کمنڈیبل یقیناً یہ بات ہے، لیکن یہ اس میں ابھی ایکسپینشن بہت ضروری ہے کہ یہ پھر اس کی ریچ جو ہے وہ بہت سارے پاکستانیوں تک ہو سکے۔ جی دیکھیں، جب ہم نیکسٹ فیز میں جائیں گے تو جو گورنمنٹ کی سیلریز ہیں فار ایگزامپل وہ بھی 70 لاکھ لوگ ہیں، اور وہ ویٹ کرتے رہتے ہیں، پینشن کے لوگ اس سے بھی زیادہ ہیں۔ اور اب آپ نیکسٹ فیز جو ہوگا کچھ مہینوں بعد انشاءاللہ ہم جو کریں گے وہ یہ ساری جو BISP اور احساس کی پیمنٹس ہیں، آپ کو پتہ ہے وہ خواتین کو بہت دشواری ہوتی ہے، ابھی بھی کوشش تو پوری ہوتی ہے کہ ان کو جلدی ملے، مگر ان کو لائنوں میں کھڑا ہونا پڑتا ہے۔ اس پیمنٹ سسٹم کے ذریعے ان کو ان کے جو وہ اکاؤنٹ چاہیں گی وہاں انہیں پیسے ملیں گے، اور وہ نہ صرف پیسے ملیں گے، پھر وہ سیو بھی کر سکیں گی، وہ ایک بینکنگ اور فائنینشیل سسٹم کا حصہ بنیں گی۔ تو یہ ان کی زندگی، اور ان کو آپ کو پتہ ہے کہ وہ 16 ملین خواتین ہیں، تو اس سے ان کی زندگی بدلے گی۔ تو یہ تقریباً جون تک یہ سب ہو جائے گا، یہ جو سیلریز کا ہے یا احساس کا ہے، تو اس سے یہ بہت فرق پڑے گا۔ پھر اگلے طور پہ جیسے اب آپ پیسے بھیجتے ہیں کسی کو، اس میں آپ کو لمبا سا اکاؤنٹ نمبر ڈالنا پڑتا ہے جس میں 14 حرفے ہوتے ہیں۔ اس سے کیا ہوگا کہ اپنے فون نمبر وہ ڈال کے فون نمبر سے پیسے بھیج سکیں گے۔ تو یہ جو سسٹم ہے یہ دنیا کی ایڈوانسڈ ملکوں میں استعمال ہو رہا ہے، اور جیسے آپ کو اب یہ شاید
سن کے خوشی بھی ہوگی کہ امریکہ تک میں ابھی تک یہ نہیں آیا. یہ یو کے میں ہے, آسٹریلیا میں ہے اور ممالک میں ہے, اور ہم یہ لا رہے ہیں بالکل جس کو کہتے ہیں انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹس. جی یہ یقیناً سننے میں بہت اچھا لگ رہا ہے. ہمارے یہاں ایشوز ہیں خاص طور پہ جو ہمارے لوگ آئی ٹی میں کام کرتے ہیں, انٹرنیشنل پیمنٹ سسٹم سے ہم پراپرلی کنیکٹڈ نہیں ہیں اور ہم اس میں مسائل ہوتے ہیں, اور ہمارے جو آئی ٹی کے لوگ ہیں ان کو تھرڈ کنٹری میں اکاؤنٹس وغیرہ آپریٹ کرنے پڑتے ہیں. پے پال وغیرہ جو ہے اس کے بھی ہمارے ساتھ ایشوز ہیں. اس پورے سسٹم کو سمیٹنے کے لیے, اس کو اسموتھ کرنے کے لیے اور اسٹریم لائن کرنے کے لیے پورے نظام کو یہ معاون ہوگا یہ سسٹم جو آپ لا رہی ہیں؟ وہ ایک اور اسٹریم ہے, وہ منسٹری آف آئی ٹی چلا رہی ہے. یہ جو ہم لا رہے ہیں راست کا جو مین ہے یہ پل بھر میں ملک بھر میں, سو یہ پاکستان میں پیمنٹ ہوگی. یہ پاکستان کا سسٹم ہے. راست جو ہے وہ فوکسڈ ہے پبلک سیکٹر پہ, گورنمنٹ پیمنٹس کے لحاظ سے نہیں جی. پہلے فیز میں گورنمنٹ سیکٹر, جون کے بعد پرسن ٹو پرسن ایک افراد سے دوسرے افراد کی پیمنٹ ہوگی, اور جو ہم دسمبر اس سال تک لائیں گے وہ ساری کیو آر کوڈ پہ. اب یہ آپ سوچیں کہ ایک عام آدمی اس سے اخبار کی پیمنٹ کر سکے گا. تو یہ صرف حکومت کا نہیں ہے, یہ جب یہ کمپلیٹ ہوگا یہ سسٹم تو یہ عام آدمی ہر پیمنٹ یا کیو آر کوڈ سے یا اپنے فون کو ٹیپ کر کے یہ پیمنٹ کر سکے گا. اچھا, تو یہ کانٹیکٹ لیس پیمنٹ وغیرہ پاکستان میں انشاءاللہ زیادہ پھیلے گی, مگر ایٹ دا سیم ٹائم میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے یہاں جو کرنسی ان سرکولیشن ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے, اور وہ اس میں خطرناک اضافہ ہو رہا ہے پچھلے ہم نے دیکھا ہے کچھ مہینوں کے دوران, اور دنیا میں ہم بہت اوپر چلے گئے ہیں, جو کہ بہت ہی سیریس بات ہے. ایک طرف ہم یہ ڈیجیٹل پیمنٹ سسٹمز لا رہے ہیں اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ لوگ کیش کی اکانومی سے نکلیں, کیش سرکولیشن کم سے کم ہو, لیکن کیفیت جو ہے وہ ایسا لگتا نہیں ہے کہ ہمارا نظام جو ہے وہ ڈسکریج ہو رہا ہے, بلکہ کچھ بھی وجہ ہے ہمارے یہاں کیش سرکولیشن بڑھتی جا رہی ہے. یہ اسی واسطے تو ہم یہ لائے ہیں, اور اسی واسطے ہم نے اس کا نام راست رکھا ہے, کیونکہ یہ صحیح کام ہے. لوگ کیوں کیش استعمال کرتے ہیں؟ کیونکہ انہیں آسان لگتا ہے. زیادہ تر جو عام آدمی ہے, عام آدمی تو پیسے نہیں چھپاتا نا, عام آدمی کو تو آسانی چاہیے, اور اس سے عام آدمی کے لیے آسانی بھی ہوگی, خرچہ بھی کم ہوگا, محفوظ بھی ہوگا. اور تو یہ 2021 میں اس سال یہ انشاءاللہ پورا آپ کا جتنا بھی یہ پورا اسپیکٹرم ہے اور جو اس کے پورا پوٹینشل ہے یہ عام آدمی تک پہنچ جائے گا؟ جی بالکل کمپلیٹ ہو جائے. جی ابھی بھی ڈیجیٹلائزیشن تو بڑھ رہی ہے, بہت بڑی ہے. ہم نے جو چارجز تھے ختم کیے کووڈ کے بعد, اس سے دن میں پہلے 1,90,000 ٹرانزیکشن ہوتی ہیں, اب جا کے دسمبر میں وہ 4 گنا بڑھ گئیں. تو یہ آسانی کریٹ ہوئی ہے, مگر یہ بہت ضروری ہے کہ لوگ سسٹم میں آئیں. بہت بہت شکریہ سیما کامل, ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہمارے ساتھ موجود تھی. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. سیٹرڈے سنڈے کی ہفتہ وار تعطیل کے بعد پیر کو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. پیر تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ ناصر. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.